हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद असलम और आप देख रहे हैं कंप्यूटर इन्फो। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्टीव जॉब्स। कि स्टीव जॉब्स कौन था, एप्पल जो कंपनी हमारे पास आई है इसका जो सीईओ था, या जो हमारे पास कंपनी आजकल के दौर में सबसे ज़्यादा पॉपुलर कंपनी है जैसे कि आप लोग जानते हो। और मैं उसके बारे में डिस्कस करने जा रहा हूं कि जो हमारा हिस्ट्री के अंदर एक जानी मानी शख्सियत है, मीन्स के एक इंसान को हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं, उसके प्रोडक्ट्स को बहुत अच्छी तरह यूज़ करते हैं, मीन्स के उसके जितने भी प्रोडक्ट्स हैं बहुत ही बेहतरीन हैं, बहुत ही ज़बरदस्त हैं। जैसे कि एप्पल कंपनी है, उसने मुख्तलिफ़ किस्म के हमें प्रोडक्ट्स दिए हैं, आईपैड दिए हैं, आईफोन्स दिए हैं, नोटबुक दिए हैं, डिफरेंट किस्म के ऑपरेटिंग सिस्टम दिए हैं, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड किए हैं, इसी तरह की डिफरेंट किस्म की और चीज़ें भी हमें प्रोवाइड की हैं जो हमारे स्टीव जॉब्स की मदद से हमारे पास आई हैं। तो उसी के बारे में मैं आपके साथ उसकी जो हिस्ट्री है या उसकी जो एवोल्यूशन है या उसकी जो बायोग्राफी है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करूंगा कि वो कैसे काम करते थे, या वो कैसे इसको आगे लेकर आए, या वो उसने कैसे ये तरक्की हासिल की, इसके बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। चलें तो देर नहीं करते, वीडियो की तरफ चलते हैं, आपका टाइम भी ज़ाया नहीं करते और देखते हैं हम कि स्टीव जॉब्स कौन था। स्टीव जॉब्स एक जानी मानी शख्सियत है जो आजकल के दौर में हम यूज़ करते हैं। एप्पल के फ़ोन्स, डिफरेंट किस्म के आईपैड यूज़ करते हैं, डिफरेंट किस्म के स्मार्टफोन यूज़ करते हैं, जैसे कि आजकल हम लोग देखते हैं जो तकरीबन सबसे एक्सपेंसिव माने जाते हैं। स्टीव जॉब्स मशहूर शख्सियत है। यूट्यूब पे आपको डिफरेंट किस्म के और भी लेक्चर्स मिल जाएंगे इसके बारे में तफसील के साथ, आप इसकी हिस्ट्री तफसील के साथ जान सकते हो। वहाँ पे आप मेरी भी वीडियोस देख सकते हो। अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो देखते हैं कि स्टीव जॉब्स कौन था। स्टीव जॉब्स एक ऐसा इंसान था जो पहले आपके पास एक ऐसे वालिदैन का बेटा था, या आप ऐसे कह सकते हैं कि ऐसे ख़ानदान से था जिसकी कोई माँ का वो नहीं था। जैसे कि कोई रिलेशनशिप होता है, शादी वगैरह होती है, ये शादी के बगैर ही पैदा हुआ था, क्योंकि इंग्लिश कंट्री है तो उसके अंदर, यूरोपियन कंट्रीज के अंदर ऐसे कोई वो नहीं होता। और ये जो पैदा हुआ था वो कैलिफोर्निया के अंदर पैदा हुआ था, और वहाँ पे इसने क्या किया था कि परवरिश हासिल की थी। और फिर इसने एजुकेशंस के अंदर ये 6 मंथ आपके पास कॉलेज के अंदर गया। कॉलेज के अंदर 6 मंथ के बाद इसने कॉलेज को छोड़ दिया। फिर इसने क्या किया कि जॉब करना शुरू कर दिया। अब जॉब क्या थी, इसका एक दोस्त था जिसके साथ ये वेब डिज़ाइनिंग का या आपके पास डिज़ाइनिंग का कोर्स कर सकता था। फिर उसके बाद इसने बाद में, जैसे कि हमारे पास हम जानते हैं कि इसने जब शुरू किया तो शुरू के अंदर इसको कोई भी मज़ा नहीं आ रहा था। एजुकेशन इसने छोड़ दी थी, एजुकेशन में इसको ज़रा भी मज़ा नहीं आता था। तालीम कैसे हासिल की है इसने बिल्कुल ज़ीरो था, और बैक बेंचर्स था, मीन्स कि ये सबसे पीछे बैठा होता था। अब इसको कोई इंटरेस्ट नहीं था पढ़ाई के अंदर, कोई इंटरेस्ट नहीं था और चीज़ों के अंदर, लेकिन हाँ इसको इंटरेस्ट था तो मशीन के अंदर था। जैसे कि इसको दूसरे वालिदैन ने अडॉप्ट किया था, तो उसका एक गैराज था जिसके अंदर ये काम करता था, और उसने वो वालिदैन को वहाँ पे मशीन्स के अंदर काम करते हुए देखा, तो इसका भी आहिस्ता आहिस्ता इंटरेस्ट वहाँ पे पैदा हो गया। तो पैदा हुआ था तो उसकी जो डेट है वो 24 फरवरी है 1955 के अंदर ये पैदा हुआ था, और इसकी जो डेथ हुई है वो 5 अप्रैल 2011 को इसकी डेथ हुई है। ये दुनिया फानी से चले गए। अब इसने एक ऐसा पीछे बैकग्राउंड छोड़ गए हैं, या एक ऐसी आपके पास हिस्ट्री छोड़ गए हैं जिसको देखकर या जिसको जानकर हमें एक सबक हासिल करना चाहिए। हम भी कर सकते हैं। कोई इसके पास कोई वही नहीं आई थी सोने का या इसने बहुत ही गरीबी के अंदर वक्त गुजारा था। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये तरक्की करता गया, टाइम गुजरता गया, ये जॉब्स करता रहा। इसने कोक के अंदर भी जॉब की, जैसे कि बोतल्स वगैरह ये डिलीवर करता था, उसके अंदर भी ये काम करता रहा है आहिस्ता आहिस्ता। फिर इसको आहिस्ता आहिस्ता शौक पड़ा कि जब इसने कोरियोग्राफी के अंदर एडमिशन लिया, उसके अंदर ये काम करता रहा, तो फिर इसने कहा कि कुछ ऐसा बनाना चाहिए जो सबसे अलग हो और जिसकी क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन हो।
اور اس کے کئی کال بھی مشہور ہیں، اس کے کئی باتیں بھی مشہور ہیں، جیسے کہ آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہے یا آپ کے پاس وقت کی بہت ہی کمی ہے، جیسے کہ اس کو کینسر ہوا تھا۔ جب یہ کام کرتا تھا تو اس کی ایک لگن تھی، اس کا یہ ایک انٹرسٹ تھا کہ میں نے کچھ ڈیولپ کرنا ہے، میں نے کچھ بنانا ہے جو سب سے الگ ہو، یا اس نے جو ہم دیکھتے ہیں ڈیفرنٹ قسم کے کمپیوٹرز، ڈیفرنٹ قسم کے لیپ ٹاپ، وہ اسی کی مدد سے ہمارے پاس آئے ہیں۔ اس نے 1974 کے اندر ایک GU کمپیوٹرز بنایا تھا، گرافیکل کمپیوٹرز بنایا تھا۔ گرافیکل کمپیوٹرز وہ کمپیوٹرز ہوتا ہے جب آپ کو ڈیفرنٹ قسم کے آئیکنز نظر آ رہے ہوتے ہیں، آئیکن شو ہو رہے ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے اس نے ایپل 1 بنایا تھا، کریٹ کیا تھا، وہ بھی بہت پاپولر ہوا تھا۔ جیسے کہ پہلے آپ کے پاس جتنے بھی کمپیوٹرز ہوتے تھے وہ بہت زیادہ بڑے سائز کے تھے، تو ان کو آسانی کے ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں یا ایزلی ان کو یوز نہیں کر سکتے تھے ہم۔ تو اس نے کیا کیا تھا کہ یہ جو ہم پرسنل کمپیوٹرز دیکھتے ہیں یا ہم یہ جو چھوٹے کمپیوٹرز دیکھتے ہیں، اسمال منی کمپیوٹرز دیکھتے ہیں، آج کل آپ کے پاس ڈیفرنٹ قسم کے کمپیوٹرز اور آ گئے ہیں۔ سب سے پہلے اس نے جو ڈیولپ کیا تھا وہ iPad تھا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد اس نے آہستہ آہستہ اس کے اندر چینجنگ کرنا شروع کر دی۔ پھر 1975 کے اندر اس نے ایک ڈیوائس ڈیولپ کر دی جو بہت ہی بہترین تھی، جس کو زاریکس کا نام دیا گیا تھا۔ یہ ایک ایسی ڈیوائس تھی جو ایپل 1 کے بعد آپ کے پاس ڈیولپ کی گئی تھی۔ پھر اس کے بعد اس نے 1984 کے اندر GUI گرافیکل کمپیوٹرز کو ڈیولپ کر دیا، گرافیکل کمپیوٹرز کو یوز کرنا چاہا جیسے کہ گرافیکل کمپیوٹرز ایک ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ اس کے اندر تھوڑی بہت چینجنگ ہوتی گئی، تبدیلیاں یہ کرتا گیا۔ آج کل کے دور میں سب سے پاپولر ڈیوائس یہی ہے کہ ایپلز کی جو ڈیوائس ہے، ایپل کا جو لوگو ہے وہ سب سے ایکسپینسو ہے، سب سے مہنگا ہے۔ جیسے کہ ایپل iPhone 11 ہے آپ کے پاس، 11 Pro ہے، ابھی 12 آپ کے پاس لانچ ہونے والا ہے، وہ ہے آپ کے پاس۔ تو یہ ساری جتنی بھی کارکردگی ہے اس کے پیچھے اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے، اس کی بہت بڑی ایک وہ ہے ہسٹری ہے، مینس کہ اس کی جو بہت بڑی ایولیوشنز ہے اس کے پیچھے یہ جو آپ کے پاس اتنی بڑی آرگنائزیشنز کھڑی کی گئی ہے تو وہ اسی کے بنیاد پر ہی کھڑی کی گئی ہے۔ مینس کہ اس کو اوپر لے کر آنے والا جو ایپل کی کمپنی ہے، اس کا چیئرمین بھی رہ چکا ہے، CEO بھی رہ چکا ہے۔ CEO یہ بعد میں بنا تھا، پہلے اس کے اندر جاب یہ کرتا تھا، پھر CEO بن گیا، یہ اس نے خرید لیا تھا۔ اور اس کے جو ڈیفرنٹ قسم کے ڈیزنی لینڈز ہے اس کا بھی یہ CEO ہے، اس نے ڈیزنی لینڈز کو بھی خریدا ہوا ہے، یہ بھی اسی کی کمپنی ہے جو کارٹون کے لحاظ سے یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اینیمیشنز کے لحاظ سے بہت ہی پاپولر ہے، وہ بھی اسی کی ہی کمپنی ہے، اسی کا ہی وہ ہسٹری ہے، اسی کو ہی ریپرزینٹ کرتی ہے، اسی کو ہی شو کرتی ہے۔ تو یہ بہت ہی فیمس انسان تھا، بہت ہی پاپولر انسان ہے، اس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے، ہمیں کچھ سیکھنا چاہیے کہ زندگی کے اندر ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں، زندگی کے اندر اگر ہم کرنا چاہیں تو بہت کچھ کر سکتے ہیں، لیکن یہاں خواہ مخواہ رہنے سے، ایسے گھومنے سے، گیمز کھیلنے سے، اپنے ٹائم کو ضائع کرنے سے اچھا ہے کہ ہم کیا کریں، کچھ کرنا چاہیں۔ جس چیز کے اندر بھی آپ کو انٹرسٹ ہو اسی کے اندر آپ آگے جاؤ، اسی کے اندر کام کرو، اسی کے اندر ورکنگ کرو، اور ایسی ورکنگ کرو کہ اپنا ایک نام پیدا کرو، جیسے کہ اس نے ایک اپنا نام پیدا کیا ہے، جیسے کہ آپ اس کو جانتے ہو، سب لوگ جانتے ہیں۔ جیسے آپ ایپل کا نام اٹھاتے ہو، اسٹیو جاب کا نام ذہن میں ضرور آتا ہے کہ اسٹیو جاب اس کا کیا ہے، مالک ہے، جو آپ کے پاس بہت ایک بھاری رقم، مینس کہ آپ کے پاس ایک بھاری انویسٹمنٹس کما رہا ہے، مینس کہ بہت بڑا پیسہ کما رہا ہے۔ ایپل کمپنی، ایپل آرگنائزیشنز، اس کے پیچھے اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ کمپنی ایسے ایک بڑی نہیں ہوگی، پیچھے سے سٹارٹ لینا پڑتا ہے، زیرو سے آپ سٹارٹ کرو گے، آہستہ آہستہ بڑھتے جاؤ گے، سٹیپ بائی سٹیپ آپ آگے بڑھتے جاؤ گے۔ تو اس نے کوئی یہ پہلے شروع سے پیدا امیر نہیں ہوتا، بہت ہی غریب ایک گھرانے کا تھا جو بہت ہی زیادہ اسکول کی فیس کو بھی افورڈ نہیں کر سکتا تھا۔ یہ بوتل بیچ کر یا آپ کے پاس کوک بیچ کر یا اپنے فیس کو وغیرہ پے کرتا تھا، یا یہ ساری چیزیں وہ خریدتا تھا۔ تو یہ نیچے بھی سو جاتا تھا، مینس کے دوستوں کے ساتھ یہ کمرے کے اندر رہتا تھا تو یہ نیچے بھی بچھا کر سو جاتا تھا۔ تو اس نے بہت مشکلات حاصل کی تھی، مینس کہ بہت مشکلات اس کے زندگی کے اندر آئی تھی، اس کو بھی اس نے ہینڈل کیا بہت آسانی کے ساتھ اور آگے لے کر چلا اس کو۔ اسی طرح ہماری ڈیلی لائف کے اندر بھی بہت ایسی مشکلات آتی ہیں، تو ہمیں بھی اس سے کچھ سیکھنا چاہیے، ہمیں بھی کام کرنا چاہیے، ہمیں بھی ورک کرنا چاہیے، ہمیں اس سے ایک اور راستہ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ جیسے آج جس کام میں بھی آپ انٹرسٹڈ ہو، جس کام کو بھی آپ کرنا چاہتے ہو، اس کو فوراً کر لیا کرو۔
तो मेरे ख्याल में आपको पूरी बात की समझ आ चुकी होगी इसके हिस्ट्री के बारे में, इसकी बायोग्राफी के बारे में। अगर आप और मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं मज़ीद जितने भी हिस्ट्री के अलावा वीडियोस और बनाऊं, कंप्यूटर के लिहाज से वीडियोस बनाऊं, वो आप तक पहुंचे और आपके नॉलेज में इजाफा हो। थैंक यू वेरी मच। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।